learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनस आयत 41। व इन कज़्ज़बूका, और अगर वो आपको झुठलाएं, फ़कुल, तो कह दो, ली अमली, मेरे लिए मेरा अमल है, वलकुम अमलुकुम, और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल। यानी अगर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठलाने पर डटे रहें तो आप भी उन्हें हक की दावत पहुंचाते रहें और कह दें कि मेरे लिए मेरा अमल है। यानी मेरा अमल तो तबलीग है, रिसालत है, खुशखबरियाँ देना और डरावे देना है, और अल्लाह ताला मुझे उस पर जज़ा देगा, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मन आमिला सालिहन फली नफ्सिही व मन असाअ फअलैहा। जिसने नेक अमल किया तो उसके अपने ही लिए है, और जिसने बुराई की सो उसी पर है। सूरह हामीम सजदा 46। और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल, यानी तुम्हारा जुल्म, शिर्क और फसाद, वो तुम्हारे लिए ही है, और अल्लाह ताला उस पर तुम्हें बदला देगा। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया, हल तुजज़ौना इल्ला बिमा कुंतुम तक्सिबून, तुम्हें बदला नहीं दिया जाएगा मगर उसका जो तुम कमाते थे। सूरह यूनस 52। तुम बरी ऊना, तुम बरी ज़िम्मा हो, मिम्मा अमलू, उससे जो अमल मैं करता हूँ, व अना बरी मिम्मा तअमलून, और जो तुम अमल करते हो उससे मैं बरी ज़िम्मा हूँ। अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अगरचे ये मुशरिक आपको झुठला रहे हैं मगर आप उनसे और उनके अमाल से बरी हैं। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़इन असौका फ़कुल इन्नी बरी मिम्मा तअमलून, फिर अगर वो आपकी नाफरमानी करें तो आप कह दें, यकीनन मैं इन कामों से बेजार हूँ जो तुम करते हो। सूरह शोरा 216। ये बात ऐसे मौके पर कही जाती है जहाँ झुठलाने वाले किसी सूरत में मानने के लिए तैयार नहीं होते। दावत देने वाला ये कहकर अलग हो जाता है कि असल फैसला अल्लाह ताला के यहाँ होगा, जो शख्स जैसा होगा वैसा ही इंजाम को पहुँच जाएगा। व मिनहुम, और उनमें से कुछ हैं, मन यस्तमिऊना इलैका, जो आपकी तरफ कान लगाते हैं। अल्लाह ताला ने उन लोगों के बारे में खबर दी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी लाई हुई शरीयत को झुठलाते हैं कि उनमें से बाज़ लोग बड़ी तवज्जो से कान लगाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पाक को सुनते हैं, लेकिन उनका मकसद हिदायत हासिल करना नहीं बल्कि झुठलाना और कमज़ोरियाँ तलाश करना होता है। इस नीयत और इरादे के साथ सुनना सुनने वाले को कोई फ़ायदा नहीं देता। वो सुनने के फ़ायदे से महरूम हो गए क्योंकि उन पर अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक का दरवाज़ा बंद हो गया है। अफ़ अंता, तो क्या आप, तुस्मी उसुम्मा, बहरों को सुनाएंगे, वलौकानु ला याकिलून, अगरचा वो ना समझते हों। जैसे बहरे को कलाम सुनाने पर कोई कुदरत नहीं रखता, उसी तरह झुठलाने वालों और अक्ल से महरूम लोगों को भी अल्लाह ताला का कलाम नहीं सुनाया जा सकता जिससे वो नफ़ा उठा सके। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अल अंबिया आयत 2 और 3 में कि उनके रब की तरफ से कोई भी नया जिक्र उनके पास नहीं आता मगर वो उसको मुशक्कत से सुनते हैं, और वो खेल रहे होते हैं इस हालत में कि उनके दिल गाफिल हैं। और जिन लोगों ने जुल्म किया उन्होंने खुफिया सरगोशी की कि ये तुम्हारे ही जैसा आदमी है, तो क्या तुम उसके जादू में आते हो, हालांकि तुम देखते हो। समात जो है वो इल्म हासिल करने के रास्तों में सबसे बड़ा रास्ता है जो झुठलाने वालों पर बंद हो जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तकूनु कल्लज़ीना कालू समिअना वहुम ला यस्माऊन, और तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कहा कि हमने सुना हालांकि वो नहीं सुनते। सूरह अनफाल आयत 21। व मिनहुम, और उनमें से कुछ वो हैं, मन यंजुरू इलैका, जो आपकी तरफ देखते हैं। अल्लाह ताला ने दूसरे रास्ते के बंद होने का जिक्र फरमाया, यानी नज़र का रास्ता। उनमें से कुछ ऐसे हैं जो आपकी तरफ देखते हैं, यानी जब तिलावत कुरान होती है तो वो हैरान नज़रों से आपकी तरफ देखते हैं, आपकी नबुव्वत की निशानियों को और आपकी सदाकत की अलामात को देखते हैं, लेकिन ये नहीं पहचानते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन पर हराम कर दिया है। उनका आपकी तरफ देखना उनको कोई फ़ायदा नहीं देता और ना आपको कोई राहत दे सकता है। बस जिस तरह आप अंधों को राह नहीं दिखा सकते, उसी तरह आप बहरों की भी रहनुमाई नहीं कर सकते। अफ़ा अंता, तो क्या आप, तहदिल उम्या, अंधों को रास्ता दिखाएंगे, वलौकानु ला युबसिरून, अगरचा वो ना देखते हों। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको रास्ता नहीं दिखा सकते जो बसारत से महरूम हो, क्योंकि वो दर हकीकत दिल से नहीं देखते, और आप उनकी हिदायत पर कुदरत नहीं रखते क्योंकि वो बसीरत से महरूम हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ला युबसिरून से मुराद है कि वो हक को नहीं देखते। इन्नल्लाह ला यज़लिमुन्नासा शैआ, अल्लाह ताला यकीनन लोगों पर कुछ भी जुल्म नहीं करता, वलाकिन्नन्नासा अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन लोग अपने आप पर खुद ही जुल्म करते हैं। यानी अल्लाह ताला किसी की बुराइयों को बढ़ा घटाकर, किसी की नेकियों में कमी बेशी करके किसी पर भी जुल्म नहीं करता। वो जो काम करता है अपने इल्म और हिकमत और अदल से करता है, लेकिन लोग अपने आप पर खुद ही जुल्म करते हैं। उनके पास जब हक आता है तो उसे कबूल नहीं करते, फिर अल्लाह ताला सज़ा के तौर पर उनके दिलों, कानों और आँखों पर मोहर लगा देता है।
وہ یوم یحشرہم، اور جس دن وہ انہیں جمع کرے گا، کأن لم یلبسو، گویا کہ وہ نہیں ٹھہرے، الا ساعۃ من النہاری، مگر دن میں بس ایک گھڑی، یتعارفون بینہم، اس میں وہ ایک دوسرے کو پہچانتے رہے، یعنی وہ دن جس میں کوئی شک نہیں انہیں ان کی قبروں سے اٹھایا جائے گا تو انہیں یوں لگے گا کہ گویا وہ دن کی ایک گھڑی ٹھہرے ہیں، دنیا کی زندگی بہت کم لگے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم قسمیں کھائیں گے کہ وہ ایک گھڑی کے سوا نہیں ٹھہرے، اسی طرح وہ بہکائے جاتے ہیں۔ سورہ روم 55۔ یتعارفون بینہم، وہ ایک دوسرے کو پہچانتے رہے، یعنی لوگ ایک دوسرے کو اسی طرح پہچانیں گے جیسے دنیا میں پہچانتے تھے، لیکن کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا۔ قد خسر الذین کذبوا، یقیناً خسارے میں رہے جنہوں نے جھٹلایا، بلقاء اللہ، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کو، وما کانوا مہتدین، اور وہ ہدایت پانے والے نہیں تھے۔ اس دن وہ لوگ خسارے میں رہیں گے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی ملاقات کو جھٹلایا، اور متقی لوگ کامیاب ہوں گے، جیسا کہ ارشاد ہے قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ الا ذلک هو الخسران المبین، آپ کہہ دیں کہ یقیناً خسارہ اٹھانے والے وہ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن خسارے میں ڈال دیا، سن لو یہی کھلا خسارہ ہے۔ سورہ زمر 51۔ وما کانوا مہتدین، یعنی اپنی زندگی میں انہوں نے ہدایت نہیں پائی، اسے خسارے اور عذاب کے لیے ختم کیا۔ اللہ تعالیٰ انسان کو سمجھاتے ہیں کہ دنیا کی زندگی اتنی ہی ہے، گویا کہ لوگ دنیا میں آئے اور گئے، یہاں صرف تعارف ہوا اور لوگوں نے کچھ نہیں کیا، بلکہ تعارف بھی مکمل نہیں ہوتا اور لوگ چلے جاتے ہیں، پھر اس دنیا کی زندگی سے جو فائدہ اٹھاتے ہیں وہ گھاٹے میں رہتے ہیں، ہدایت نہیں پاتے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ، اور اگر ہم آپ کو دکھائیں، بعض الذی، بعض وہ چیز، نعیدہم، ہم وعدہ کرتے ہیں ان سے، او نتوفینک، یا ہم فوت کر دیں آپ کو، فإلینا مرجعہم، تو ہماری ہی طرف انہیں لوٹنا ہے، ثم اللہ شہید، پھر اللہ تعالیٰ اس پر اچھی طرح گواہ ہے، علی ما یفعلون، جو کچھ وہ کر رہے ہیں۔ مجاہد رحمۃ اللہ نے کہا کہ اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں انہیں عذاب دکھا دیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے یوم بدر میں دکھایا، یا ان کو عذاب دینے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وفات دے دیں، تو ہر حال میں انہیں اپنی موت کے بعد ہماری ہی طرف لوٹنا ہے، یعنی دنیا کی زندگی میں جو کچھ یہ کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے بارے میں غم نہ کریں، اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو محفوظ کر رکھا ہے جبکہ وہ بھول گئے ہیں۔ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تمام کام اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے مطابق چل رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تقدیر بدلتی نہیں، تمام لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنا ہے، چاہے سزا رسول کی زندگی میں ملے یا وفات کے بعد، رسول کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی تقدیر میں تبدیلی نہیں آئے گی، رسول نے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا ہے، اس کے بعد فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا جو برحق ہے۔ اس آیت میں کافروں کے لیے شدید وارننگ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تسلی ہے جن کو ان کی قوم نے جھٹلا دیا اور ان سے دشمنی رکھی۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ، اور ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ، پھر جب آ جاتا ہے ان کا رسول، قُضِيَ بَيْنَهُمْ، فیصلہ کر دیا جاتا ہے ان کے درمیان، بالقسطِ، انصاف کے ساتھ، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جاتا۔ یعنی پچھلی امتوں میں سے ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا گیا جو انہیں دین کی، خیر کی اور بھلائی کی، سیدھے راستے کی دعوت دیتا رہا۔ رسول کے پیغام پہنچانے کے بعد کچھ لوگ تصدیق کرتے اور کچھ لوگ جھٹلا دیتے، پھر اللہ تعالیٰ ان کے درمیان انصاف کرتا، رسول اور ایمان لانے والوں کو نجات دیتا اور کافروں کو ہلاک کر دیتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، اور ہم کبھی عذاب دینے والے نہیں جب تک کہ ہم کوئی رسول نہ بھیجیں۔ سورہ بنی اسرائیل 15۔ رسول کے آنے کے بعد قیامت کے دن لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا۔ رسول آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہو جاتا ہے کہ جب تک رسول پیغام نہیں پہنچا دیتا اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا۔ ہر قوم کو صرف اس وقت تک مہلت ملتی ہے جب تک رسول نہیں آ جاتا۔ جب رسول اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ انصاف کے ساتھ قوم کا معاملہ چکا دیتا ہے اور ظلم نہیں کرتا۔ رسول بھیج کر اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے پہلے کون اللہ تعالیٰ کے نمائندے کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے۔ جو لوگ اپنے آپ کو بن دیکھے اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں وہ اس امتحان میں کامیاب ہو کر جنت میں پہنچتے ہیں، اور جو ایسا نہیں کرتے وہ جہنم میں پہنچتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی رہنمائی فرمائے، سیدھے راستے کی طرف ہمیں استقامت عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔